बलूचिस्तान में शरपसंद अनासिर फिर सरगर्म। कोयटा में रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर धमाका, अमवात की तादाद 26 हो गई, 62 जख्मी। जाँ बहक और जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल। धमाका जाफर एक्सप्रेस की रवानगी से कबल हुआ। प्लेटफॉर्म पर मुसाफिरों का रश था। धमाके से रेलवे स्टेशन की इमारत के शीशे टूट गए। SSP ऑपरेशन मोहम्मद बलोच का कहना है कि तहकीकात जारी हैं। धमाका खुदकुश लगता है। यहाँ मौके पे आके जब हमें इनिशियली यही लगा कि शायद कोई सामान में कोई रखा या कोई ऐसी चीज़, लेकिन अभी हमें लगता है कि ये कोई खुदकुश है। लेकिन हमारी जो स्पेशल टीम्स है वो यहाँ पे मौके के सारे सैंपल वो ले चुकी है। तो अभी कुछ देर में मज़ीद हमें बताएंगे कि वाकई, क्योंकि जितना जमघटा था उसके अंदर फ़िलहाल तयन करते हुए उनको टाइम लग रहा है। इनिशियली हमें लग रहा है कि वो खुदकुश ये धमाका है जिसमें फिर यहाँ पे कैजुअल्टीज़ हुई है। कोयटा में मासूम लोगों को निशाना बनाना बुज़दिलाना वार। सियासी रहनुमाओं का कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी, JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान, वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। कोई सियासी लीडर या जमात पाकिस्तान से बड़ी नहीं, मुल्की मफाद को सियासत से बालातर होना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, एक जमात चाहती थी पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए। मुआशरे में तकसीम और नफ़रत फैलाने की कोशिश की जा रही है। हमारी हमेशा कोशिश रही कौम को मुत्तहिद रखा जाए। फितना पार्टी KP में जलसा जलसा खेले, हमें कोई मसला नहीं। एहतजाज और जलसों का मकसद अडियाला जेल के कैदी के लिए NRO लेना है। जिन्होंने आज़ादी लेनी थी वो ट्रंप की ग़ुलामी के लिए मरे जा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की तनकीद, कहती हैं आज सवाबी जलसे में म्यूनिसिपल अमले, रेस्क्यू एहलकारों, पुलिस एहलकारों को भी सादा कपड़ों में जलसे में लाया जाएगा। जलसा गाह में ही तमाम सरकारी मुलाजमीन की हाज़िरी लगेगी। लाहौर फ़िज़ाई आलूदगी में बदस्तूर सबसे आगे। भारत से चलने वाली मशरकी हवाओं ने पाकिस्तानी इलाकों में फ़िज़ाई आलूदगी बढ़ा दी। स्मोक की शदीद सूरत हाल मज़ीद 3 दिन तक रहने का इम्कान। पंजाब के मुख्तलिफ शहर आज भी शदीद धुंध की लपेट में रहे। कई मकामात पर मोटरवे बंद। इंतज़ामिया का मसनूई बारिश बरसाने का प्लान, इक़दाम तेज़। शहरियों को बिला जवाब सफ़र करने से गुरेज करने का मशवरा। हिज़्बुल्लाह के इसराइल पर पे दर पे वार। हीफा में ज़ोलून मिलिट्री इंडस्ट्रीज़ बेस पर मिसाइल दाग दिए। इजरायली फ़ौज की जानिब से रॉकेट हमलों की तस्दीक। बयान में कहा गया कि कुछ रॉकेटों को रोका गया और कुछ खुले इलाकों में गिर गए। लबनान में इसराइल दहशतगर्दी से बाज न आया। बैरूत में मजलूम शहरियों पर मिसाइल बरसा दिए। फ़िज़ाई हमलों में दरसगाहों और घरों को निशाना बनाया गया। तायर में सुबह से जारी हमलों में मजीद 9 शहरी शहीद, 38 जख्मी। लबनान में मजमूई शहादतों की तादाद 3000 से तजावुज़ कर गई। 13,888 अफराद जख्मी हुए। गाज़ा में इसराइली फ़ौज के इंसानियत सोस मज़ालिम। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 39 फ़लस्तीनी शहीद, 123 ज़ख्मी। रिहायशी इमारतों और स्कूलों को भी निशाना बनाया गया। मगरबी किनारे पर दहशतगर्द फ़ौज ने गाड़ियों पर गोलियां बरसा दी। मजमूई शहादतों की तादाद 43,508 हो गई। 1,02,000 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी। इसराइल के फ़लस्तीन में नस्ल कुशी पर खौफनाक इंकशाफात। 6 माह में 34,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद, शहदा में 8,000 से ज़ायद बच्चे और ख़वातीन शामिल। इसराइल के गैर कानूनी इक़दामात से शहरियों की ज़िंदगी को ख़तरात लाहक। इमदाद रोकना, शहर का बुनियादी ढांचा तबाह और शहरियों को निकलने पर मजबूर करना गैर कानूनी इक़दामात करार। गज़ा के शहरी फाका कशी और मुख्तलिफ बीमारियों से दो चार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट जारी। नौ मुंतखब अमरीकी सदर से फ़लस्तीनी हम मनसब का टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की सूरत हाल में मिलकर काम करने का यादा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि गज़ा जंग रोकने के लिए काम करेंगे, तमाम फरीकैन के साथ मिलकर अमन कायम करेंगे। महमूद अब्बास ने कहा कि अमन के लिए साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। डोनाल्ड ट्रंप से यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का भी राब्ता। अमरीकी सदर बनने की मुबारकबाद दी। इसराइल जंगी जराइम में मुलव्वस। इसराइल की सफाकियत पर अक़वाम आलम को भरपूर आवाज़ उठाना होगी।
اسرائیل فلسطین اور لبنان میں مسلمانوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہا امت مسلمہ کو متحد ہو کر درپیش چیلنجز سے نمٹنے کی ضرورت ہے، مسلمانوں کو تحقیق کے میدان میں آگے بڑھنا ہوگا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں بڑے پیمانے پر اکھاڑ پچھاڑ، گریڈ 20 سے لے کر نائب قاصد اور ڈرائیور تک 356 افسران اور ملازمین کے تبادلے کر دیے گئے۔ کراچی، حیدرآباد، ملتان، راولپنڈی اور اسلام آباد میں تقرر اور تبادلے، ان لینڈ ریونیو اور پاکستان کسٹمز کے افسران شامل۔ سندھ کے ٹیکس کلیکشن اداروں کی شاندار کامیابیاں جاری، اکتوبر میں گزشتہ برس کے مقابلے میں 22% اضافی ٹیکس وصولیاں، رواں سال مجموعی طور پر اب تک 20% ٹیکس وصولیوں میں اضافہ، مجموعی طور پر 2024-25 میں 83,863 ملین روپے کی ٹیکس وصولیاں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ تاثر غلط ہے، سندھ ریونیو بورڈ نے ٹیکس اہداف حاصل نہیں کیے۔ ایس آئی ایف سی کی مدد سے ملکی معیشت استحکام کی جانب گامزن، جولائی تا اکتوبر تجارتی خسارہ $7.3 بلین سے $6.9 بلین تک آ گیا۔ گزشتہ مالی سال $9.5 بلین کے مقابلے میں برآمدات میں 13% اضافہ، اکتوبر 2024 میں ترسیلات زر $3 بلین سے تجاوز، مزید اضافے کی توقع۔ شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا آج 147واں یوم ولادت، مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب، پاک بحریہ نے اپنے فرائض سنبھال لیے، وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی بھی مزار پر حاضری، فاتحہ خوانی کی اور پھول چڑھائے۔ کراچی ایئرپورٹ پر اے ایس ایف کی کارروائی، کراچی سے دبئی جانے والے مسافر سے 17 ملین روپے مالیت کی غیر ملکی کرنسی برآمد، ترجمان اے ایس ایف کے مطابق غیر ملکی کرنسی میں 2,25,000 سے زائد UAE درہم اور سعودی ریال شامل۔ عوامی نمائندے عوام کی خدمت میں مصروف، پیپلز پارٹی شہر کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، لیاری ہمارے سر کا تاج ہے، یہ علاقہ ہماری جان ہے، میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کہتے ہیں نیت صاف ہو تو کام آسان ہو جاتے ہیں۔ لیاری میں لوڈ شیڈنگ کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، میئر کراچی نے جمیلہ اسٹریٹ سیوریج پمپنگ اسٹیشن کا افتتاح کر دیا۔ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی ریکارڈ، ایک ہفتے کے دوران برطانوی برنٹ کی قیمت میں 2.76% کمی، برطانوی برنٹ کی قیمت $2.09 کم ہوئی، امریکی خام تیل کی قیمت میں 3.10% کمی ریکارڈ کی گئی۔ شاہی ریاست جونا گڑھ کے بھارت میں زبردستی انضمام کے 77 سال مکمل، شاہی ریاست نواب محبت خان جی نے پاکستان سے الحاق کا اعلان کیا تھا، الحاق کی جونا گڑھ اسٹیٹ کونسل نے منظوری دی تھی۔ کرتارپور امن، ملن اور رواداری کی راہداری، کرتارپور راہداری کو 5 سال مکمل ہو گئے، سالگرہ آج منائی جائے گی، بھارتی یاتریوں کے بابا گرو نانک کے دربار میں درشن، یاتری صبح رسومات کی ادائیگی کے بعد شام کو چلے جاتے ہیں۔ بھارتی کرکٹر اور سینئر سیاستدان نوجوت سنگھ سدھو کا کرتارپور نہ آنے کا اعلان۔ ملک اور بیرون ملک سے کراچی آنے والوں کو اب بدلہ ہوا کراچی ملے گا، کراچی کی معروف شاہراہ فیصل پر تزئین و آرائش کا کام شروع، عمارتوں پر رنگ و روغن کر دیا گیا، شاہراہ فیصل پر شجرکاری سے مصروف روڈ کے حسن میں اضافہ ہو جائے گا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کا تیسرا ون ڈے کل پرتھ میں کھیلا جائے گا، قومی اسکواڈ ایڈیلیڈ سے پرتھ پہنچ گیا، سیریز 1-1 سے برابر، دوسرے میچ میں پاکستان نے آسٹریلیا کو 9 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ پاکستان انڈر 19 کرکٹ ٹیم دبئی پہنچ گئی، قومی ٹیم دورہ UAE میں 3 ملکی سیریز اور ایشیا کپ میں شرکت کرے گی، 3 ملکی سیریز 13 سے 26 نومبر تک کھیلی جائے گی، 8 ملکی ایشیا کپ کا 29 نومبر سے آغاز ہوگا۔
لاہور میں اسموک کے باعث نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں جاری چائنا ہاکی لیگ کے لیے پریکٹس عارضی طور پر روک دی گئی۔ قومی ہاکی ٹیم چین کے شہر ہنگزاؤ میں 11 نومبر سے 21 نومبر تک چائنا ہاکی لیگ میں شرکت کرے گی۔ مظفر گڑھ میں جاری 4 روزہ تھل جیپ ریلی کا تیسرا مرحلہ اختتام پذیر۔ اسٹاک کیٹیگری راؤنڈ میں 53 جیپ ریسرز نے حصہ لیا۔ اسموک کے باعث 195 کلومیٹر کے ٹریک کو شارٹ کر کے 105 کلومیٹر تک محدود کر دیا گیا۔